बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना होस्ट मुबीन अली चौधरी एडवोकेट और आपके सामने हाजिर खिदमत हूं एक नए व्लॉग के साथ। अक्सर हम अफगान पनाहगजीन जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं इनके हवाले से बात करते हैं, क्रैकडाउन के हवाले से बात करते हैं, इनकी डिपोर्टेशन के हवाले से बात करते हैं, कितने चले गए कितने रह गए। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि इनमें से कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको यहाँ रहते हुए 35-35 40-40 साल से जायद का अरसा हो गया। उनके बच्चे यहाँ पैदा हुए, उन्होंने कभी अफगानिस्तान भी नहीं देखा। उनके जाते वक्त क्या तासरात थे, इस हवाले से बड़ा ही दिलचस्प वाकया भी आपको सुनाऊंगा। साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि इनके जाने से पाकिस्तान की इकोनॉमी को फायदा हुआ या नुकसान हुआ, कौन से ऐसे बिजनेस थे जो बंद हुए और कौन से ऐसे बिजनेस थे कि इनके जाने से पाकिस्तानियों को फायदा हुआ। तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आते हैं अपनी मौजू की तरफ। पाकिस्तान ने जो अफगान पनाहगजीन है इनके क्रैक डाउन का जो सिलसिला था वो 2023 से स्टार्ट किया हुआ है। 2026 है, काफी बड़ी तादाद इनकी वापस भी चली गई, लेकिन अभी भी इनकी बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। जो वापस गए उनमें से ऐसे भी लोग थे जिनको पाकिस्तान में रहते हुए 35-35 साल से जाहिद का अरसा हो गया। उन्होंने यहाँ पे शादियां की, उनके बच्चे पैदा हुए। जो बच्चे पैदा हुए वो यहाँ पे तो पढ़ रहे थे, लेकिन उन्होंने कभी अफगानिस्तान देखा ही नहीं था क्योंकि वो पैदा ही पाकिस्तान के अंदर हुए थे। जब वापसी का अमल शुरू हुआ तो उनमें ये लोग भी शामिल थे। 1979 के बाद ये लोग आकर पाकिस्तान आबाद हुए थे और उसके बाद इनकी तादाद बढ़ती ही गई। इसी तरह पेशावर के रहीम खान, जिसको यहाँ रहते हुए 35 साल से ज्यादा का अरसा हो गया, उसके 3 बच्चे थे। बच्चे जो थे वो यहाँ पढ़ भी रहे थे, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट भी थे उनमें से, और एग्जाम्स भी इनके क्लियर थे। जब डिपोर्टेशन का सिलसिला जारी हुआ तो उनको नोटिस वसूल हुआ। जारी बात है, जब नोटिस वसूल हुआ तो उन्होंने वापस जाने का जो है वो फैसला किया। अब उनके जो बच्चे थे उनमें से किसी ने कभी अफगानिस्तान देखा ही नहीं हुआ था, तालीम छोड़नी पड़ी। बच्चे ये कहते रहे कि अफगानिस्तान में क्या हमारा घर है, क्या अफगानिस्तान में जाकर हम रह पाएंगे। बहरहाल जब वापसी का अमल शुरू हुआ तो जाना तो था, क्योंकि ऐसे लोगों के पास प्योर कार्ड भी थे। प्योर कार्ड भी मुद्दत गुजरने के बाद जब उनको एक टाइम तक मुद्दत दी गई, जब वो गुजर गई तो वो भी एक्सपायर हो गए। जब एक्सपायर हो गए तो चाहे वो प्योर कार्ड होल्डर्स हो या एसीसी कार्ड वाले हों, उनको वापस तो जाना ही था। आखिरकार उन लोग ऐसे लोगों को भी पाकिस्तान वापस जाना पड़ा। इस तरह के और भी कई लोग हैं जो गए, जिनको यहाँ पे रहते हुए बड़ा अरसा हो गया। आखिर इनके वापस जाते हुए क्या तासरात थे, दुखी थे या खुश थे अपने घर जाने के लिए। बाहर क्या, जब पूछा गया तो अफसोस था उनकी आंखों में, क्योंकि यहाँ पे जिंदगी का एक हिस्सा इन्होंने गुजारा था, बल्कि बच्चे तो पैदा ही यहाँ हुए थे। बाहर क्या, जाना तो था ही। दूसरी तरफ अगर ह्यूमन राइट्स की तंजीमों की बात करो तो वो पाकिस्तान से अक्सर ये कहते रहते हैं कि इनके इनखला को रोका जाए, इस प्रोसेस को थोड़ा स्लो किया जाए, क्योंकि जब ये लोग वहां जाते हैं तो इनके लिए बड़े मसले मसाइल जो हैं वहां दरपेश होते हैं। रोजगार का मसला होता है, तालीम का मसला होता है, इसी तरीके के साथ वहां पे जो मेडिसिन की भी कहते हैं शॉर्टेज है, इलाज मुआवजे का भी मसला होता है। इस तरह के और भी बड़े मामलात इन लोगों को दरपेश होते हैं। अब ये सिर्फ एक मिसाल नहीं है, इस तरह की कई एग्जाम्पल्स और हैं कि कई लोगों ने तो जो यहाँ से वापस गए उन्होंने अफगानिस्तान देखा ही नहीं हुआ था, क्योंकि इनको रहते हुए यहाँ एक मुद्दत गुजर गई। लेकिन जब ये क्रैकडाउन स्टार्ट हुआ तो पाकिस्तान ने कहा कि जब जो भी गैर कानूनी तरीके के साथ यहाँ पे मुकीम होगा उसको वापस जाना होगा। तो ऐसे लोग भी बीच में शामिल थे जो यहाँ पे बहुत अरसा यहाँ रहे, उनके बच्चे यहाँ पैदा हुए, यहाँ पे उनकी स्कूलिंग थी और यहाँ पे उनकी सोशल टाइज थी, यानी कि उनकी रिश्तेदारियां भी यहाँ डेवलप हो चुकी थी। बहरहाल जाते वक्त आंखें तो उनकी नम थी, लेकिन जाना तो था।
کیونکہ ایک عرصہ ہو گیا یہ لوگ پاکستان کے اندر موجود ہیں، پاکستان نے ان کو وہ تمام سہولیات دی، پاکستان نے ان کے بلکہ ایسا ٹریٹ کیا جیسے ایک اچھا بھائی اپنے دوسرے بھائی کے ساتھ ٹریٹ کرتا ہے۔ باہر کیف جانا تھا، ان ایسے لوگوں کی بھی واپسی ہوئی۔ دوسری طرف بات کرتے ہیں کہ ان کے جانے سے پاکستان کی اکانومی میں کیا اچھا اثر پڑا یا بیڈ اثر پڑا۔ اب جیسے کہ میں کچھ بزنسز کی بات کرتا ہوں، جس طرح انلیگل ڈاکومنٹیشن کا بزنس ہو گیا، حوالہ بزنس، ان کے جانے سے یہ کنٹرول ہوا، سمگلنگ ختم ہوئی، یعنی کہ کنٹرول ہو گئی۔ اسی طریقے کے ساتھ کنسٹرکشن کے کام میں یہ بہت زیادہ جو تھے وہ انوالو تھے۔ کنسٹرکشن کے کام میں بھی جب یہ گئے تو پاکستانیوں کو موقع ملا کہ وہ بھی آ کے کام کر سکے۔ اسی طرح ان کے کراچی ہو گیا یا پشاور ہو گیا، ان کے بہت بڑے بڑے کاروبار موجود تھے، ان کو جانا پڑا یہ لوگ چھوڑ کے۔ جب یہ گئے تو پاکستانیوں کے لیے یہاں پہ روزگار پیدا ہوا، تو ایک طرف تو فائدہ بھی ہوا۔ اب دوسری طرف بات کرتے ہیں کہ ان کے جانے سے نقصان بھی کیا ہوا۔ کنسٹرکشن کی بات کی، کنسٹرکشن میں اگر ایک پاکستانی کی بات کرے تو اس کے جو ریٹ ہے وہ ان کے مقابلے میں ڈبل ہے، یہ لوگ کم پیسوں پہ کام کرتے تھے۔ اس طرح جو کنسٹرکشن کا کام ہے اس میں تھوڑی کمی بھی آئی کیونکہ مہنگائی ہوئی۔ اسی طرح ان کے بزنس تھے، یہاں پہ جب بزنس ختم ہوئے تو بازار بھی خالی نظر آنا شروع ہوئے۔ پشاور کی بات کروں تو وہاں کے بازار جو تھے تقریباً اگر کچھ نہ بھی کہا جائے تو بڑی تعداد میں یہ لوگ وہاں موجود تھے، اپنے کاروبار کر رہے تھے۔ اسی طرح کراچی کی بڑی مارکیٹس کے اندر بھی ان کے کاروبار تھے۔ ان کے جانے سے بازار ختم ہوتے یا خالی ہوتے دکھائی دیے گئے۔ اسی طرح ریمیٹنس کا کام، یہ لوگ جب اپنا پیسہ باہر بھیجتے تھے، اب جب یہ لوگ چلے گئے تو پیسہ پاکستان کے اندر ہی رہے گا، یہ تو فائدہ ہوا۔ اسی طرح دونوں طرف کی صورتحال دیکھ کے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ایک طرف فائدہ بھی ہوا تو دوسری طرف نقصان بھی ہوا۔ بہرحال کریک ڈاؤن جاری ہے، بڑی تعداد میں ان کی واپسی ہوئی، سٹل ہو رہی ہے۔ پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر ان کی آج بھی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے، لہٰذا ان کے جانے کا سلسلہ اب تک جاری ہے۔ جو رہ گئے ان میں میجورٹی وہی ہے جنہوں نے جعلی طریقے کے ساتھ پاکستان کے شناختی کارڈ بنوائے ہوئے ہیں اور وہ اپنے آپ کو پاکستانی شہری ظاہر کرتے ہیں۔ کریک ڈاؤن جاری ہے۔ اب آپ لوگوں سے سوال ہے، کیا اپنے گھر واپس جاتے ہوئے خوشی ہوتی ہے یا غمی ہوتی ہے؟ ساتھ ہی ہمیں یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ کیا ان کے جانے سے واقعی اکانومی کو نقصان ہوا یا فائدہ ہوا؟ ان سوالوں کا جواب کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور دیجیے گا۔ جانے سے پہلے میری آپ دوستوں سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے اوپر بٹن دبانا مت بھولیے گا تاکہ اس طرح کی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔